हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई अपडेट्स के लिए घंटी के बटन को जरूर दबाएं। ये मेरे नबी हैं। लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम, लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम। इस लफ्ज़ को दो तरह पढ़ सकते हैं। मिन अनफुसिकुम पढ़ो तो ये है जो मैं अभी बता रहा हूँ, आप जैसा आली नसब, आप जैसा आली ख़ानदान, आप जैसा आली मकाम कायनात में आया नहीं। जैसे हम पढ़ते हैं लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम, मिन अनफुसिकुम, आप जैसा हसीन, आप जैसा खूबसूरत, आप जैसी मुकम्मल शख्सियत, आप जैसा कामिल अकमल अतहर अनवर आला अज़का अबहा अशरफ कोई कायनात में आया नहीं, कोई पैदा नहीं हुआ। पैदाइश भी निराली, आमद भी निराली, जाना भी निराला। आमद में सबसे आखिर, पैदाइश में सबसे पहले। हर बच्चा पैदा होता है, मेरे नबी भी पैदा हुए, लेकिन मेरे नबी की आमद अजीब आमद है। बच्चा पैदा होता है, साथ गंदगी आती है। मेरे नबी पैदा हुए, खुशबू फैलती चली गई, तहारत, खुशबू। बच्चा पैदा होता है, ये नाफ आंत मिली होती है, उसको बाहर काटते हैं। मेरे नबी पैदा हुए, मक्तू सुर्रा, नाफ कटी हुई थी, बाहर नहीं काटा गया। बच्चे का खतना होता है, मेरे नबी माँ के पेट से खतने के साथ पैदा हुए, पाक पाकीज़ा पैदा हुए, खुशबूदार पैदा हुए। दाई हलीम, दाई वो हैरान है, ये कौन है, ये बच्चा कैसा है। शिफा, शिफा बिनते असद, अब्दुर्रहमान बिन औफ की वालिदा, कहने लगी अमना ये तेरा बच्चा कैसा है, ये बच्चा कैसा है, पाक खूबसूरत। उन्होंने बच्चे को साथ लिटाया, साथ लिटाया। ये बच्चा 10 मिनट, 15 मिनट, 20 मिनट, मेरे नबी ने करवट बदली, हाथ रखे, पूरा सजदे में चले गए, घुटने उठाए, सजदे में गए, लंबा सजदा करके टोरंटो के ईमान वाले मर्द औरतों को बताया, नमाज लेकर आ रहा हूं, छोड़ना नहीं। नमाज पहले 15 मिनट में सजदा करके दिखाया, फिर यूं सर उठ, सीना उठाया, इस हाथ पे आसरा लिया, इस हाथ को ऊपर उठाया, शहादत की उंगली को यूं किया, तो सारे कमरे में नूर ही नूर फैल गया। ये मेरे नबी की आमद है। माँ परेशान हैरान होकर बच्चे को गोद में लिया, बच्चे को गौर से देख रही हैं, ये क्या बच्चा है। घर की छत फटी और एक बादल अंदर आया, एक धुंध अंदर आई, जैसे सर्दियों में नजर कुछ नहीं आता, 2 फुट पर ऐसे पूरे कमरे में धुंध छा गई, नजर नहीं आ रहा, बच्चा नजर नहीं आ रहा। उसके अंदर से आवाज आई, तूफू बिही मशारिक़ल अर्द व मगारिबहा लियअरफू बिस्मिही व नाअतिही व सूरतिही। इस बच्चे को मशरिक मगरिब फिरा दो, कुल कायनात फिरा कर बता दो, जो इनके पीछे चलेगा उसे मंजिल मिलेगी, जो इनके पीछे चलेगा उसे रास्ता मिलेगा, जो इनके पीछे चलेगा वो जन्नत तक पहुंचेगा, वरना भटक के हलाक हो जाएगा। वाह। और आवाज आई, इसे आदम के अखलाक दो, शीस की मारफत दो, नूह की शजाअत दो, इब्राहीम की दोस्ती दो, इस्माइल की कुर्बानी दो, लूत की हिकमत दो, साले की फसाहत दो, इसहाक की रजा दो, याकूब की बशारत दो, यूसुफ का हुस्न जमाल दो, मूसा का जाहो जलाल दो, यूशा का जिहाद दो, दानियाल की मोहब्बत दो, और इलियास का वक़ार दो, और दाऊद की शीरीं ज़बान दो, अयूब का साबिर दिल दो, यूनुस की ताअत दो, और ईसा की और यहया की इस्मत और पाक दामनी दो, और ईसा अलैहिस्सलाम का ज़ुहद दो, वअग़मसूहु फ़ी अख़लाक़ नबिय्यीन। तमाम नबियों को जो मिला इस बच्चे को दे दो। ये मेरे नबी माँ के पेट से निकलकर 1.25 लाख नबियों का सब कुछ सीने में अल्लाह ने उतार दिया, फिर 63 साल उसमें परवाज है। कौन है जो मेरे नबी की हस्ती हैसियत को, मकाम को समझ सकता है सिवाय मेरे अल्लाह के। फम्मा दना फतदल्ला वन्नज्म इज़ा हवा मा दल्ला साहिबुकुम वमा गवा वमा यंतिक़ु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वाह्युन यूहा
علمه شدید القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا رائنا ولكن قولوا انظرنا يا أيها النبي يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانك هو الأبتر فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون إنه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول کاہن قلیلا ما تذکرون. ہاں یہ سب میرے رب نے اپنے حبیب کو قرآن میں اٹھا کے بیان کیا ہے. یہ سارے میں نے نبی کی نعت پڑھی. نعت خوانی نہیں ہوتی, میں نے بھی نعت پڑھی ہے, پر میں نے وہ نعت پڑھی ہے جو میرے اللہ نے قرآن میں پڑھ کے سنائی ہے. یہ میرے رب کی نعت خوانی ہے میرے محبوب کے لیے, کہ جیسے اللہ کو اس کے مقام کو کوئی نہیں جان پہچان سکتا, ایسے میرے حبیب کے مقام کو سوائے اللہ کے کوئی جان پہچان نہیں سکتا. میں تو ہاتھ جوڑنے آیا ہوں کہ ہم محمدی بن جائیں, ہم محمدی بن جائیں. یہ چند روزہ زندگی, یہ آنکھ بند ہوتے ہی نئی زندگی شروع ہو جائے گی. اس دھوکے سے باہر آ جائیں, اس دھوکے سے باہر آ جائیں جو میرے نبی لے کر آئے, اس کے پیچھے چلے. یا ابا سفیان جئتکم بکرامت الدنیا والآخرہ, ابو سفیان ایک خوبصورت زندگی لایا ہوں, دنیا کی عزت آخرت کی عزت لایا ہوں. یہ دعویٰ دنیا میں آج تک کسی نے نہیں کیا کہ میرے پیچھے چلو دنیا اور آخرت کی عزت پاؤ. غور سے توجہ سے میرے نبی نے فرمایا اسلام کا سب سے مضبوط عمل آپس میں محبت کرنا ہے, اللہ کے لیے محبت کرنا ہے, اللہ کے لیے محبت کرنا ہے, اللہ کے لیے محبت کرنا ہے. اسلام پیغام محبت ہے. میرے نبی کی زندگی محبت کی پوری تصویر ہے, کسی سے نفرت نہیں, بغض اللہ کے لیے, محبت اللہ کے لیے. یہ اسلام کا سب سے مضبوط عمل ہے. میرے بھائیوں میری بہنوں, اب دور دراز جگہ میں ہو, اب آپ یہیں کے جن کے پاس پاسپورٹ ہیں وہ یہیں کے شہری ہیں, یہ آپ کا دیس ہے, یہ آپ کا وطن ہے, اسے محبت سے بھرو. پاکستان کی نفرتیں یہاں زندہ کرو, ہندوستان کی نفرتیں, بنگال کی نفرتیں یہاں مت زندہ کرو. آپس میں امت بن کے رہو, مذہب کے نام پہ مت لڑو. یورپ میں یہ آگ لگی ہوئی ہے, میں بہت عرصے کے بعد آیا ہوں, مجھے نہیں پتا کہ یہاں مذہبی نفرت ہے یا نہیں ہے, لیکن چونکہ یورپ میں بہت دفعہ جانا ہوتا ہے, ہر سال ہوتا ہے, وہاں یہ جھگڑے نفرتیں, ہماری مسجد تمہاری مسجد, ان کے پیچھے نماز نہیں, ان کے پیچھے نماز نہیں, یہ تو مسلمان ہی نہیں, یہ تو گستاخ رسول ہیں, یہ وہابی ہیں, یہ کافر ہیں. دیکھو میں ہاتھ جوڑتا ہوں, امت بن کے رہو, امت بن کے رہو, مومن بن کے رہو, مسلم بن کے رہو, مومنہ بن کے رہو, مسلمہ بن کے رہو. اختلاف رائے کو برداشت کرو. یہاں چاند کے مسئلے میں اختلاف ہوتا ہے, روزے کے ٹائم میں اختلاف ہوتا ہے. علماء سے کہتا ہوں اس اختلاف کو مٹھاؤ, جس میں سہولت ہو سارے وہ لے لو.